नाराए हम्द। आए खुदावंद मेरे दिल को अपनी मर्जी के मुताबिक झुका और मुझे अपने अहकाम की राह में चला। आज हम अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस मत्ती उसका 12वां बाब और उसकी आयात 38 और 39 पर ध्यान व ज्ञान करेंगे और आज हम ईमान की तस्दीक इसके बारे में सुनेंगे। तब फकीयों और फरीसियों में से बाज उससे मुखातब होकर कहने लगे कि आए उस्ताद, हम तुझसे एक निशान देखना चाहते हैं। उसने उनसे जवाब में कहा कि यह बुरी और हराम कार पुश्त निशान तलब करती है और यूनुस नबी के निशान के सिवा कोई और निशान इसे ना दिया जाएगा। तसव्वुर करें कि अगर खुदावंद यीशु मसीह ने फकीयों और फरीसियों को मुख्तलिफ जवाब दिया होता कि हाँ, मैं अभी एक निशान दिखाऊंगा, जो कुछ तुम मुझसे मांगोगे मैं करूंगा। फर्ज करें कि जिस तरह मूसा ने समंदर को 2 टुकड़े किया और वो खुश्क जमीन पर से गुजरे, फिर उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह से जलील की झील को 2 टुकड़े करने का बोला और खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी दरखास्त पूरी की। क्या ये उनके लिए काफी होता? गालबन नहीं। मसला मोजज़ात की कमी या ड्रामाई चीजों का भी नहीं था। असल मसला उनके दिलों की सख्ती का था, जिसने उन्हें ईमान के बदलने वाले और मफूकुल फित्र तोहफे के लिए बंद कर दिया था। अगर खुदावंद यीशु मसीह ने ऐसा किया होता तो शायद वो वक्ती तौर पर मुतासर होते। हो सकता है कि उन्होंने ये भी जाहिर किया हो कि वो मसीहा और खुदा का बेटा था, लेकिन ईमान के जरिए नहीं। मसला कुछ और है। खुदावंद यीशु मसीह की अलूहियत पर ईमान के लिए एक मोजज़ा देखने की जरूरत नहीं है। उन्होंने सबूत को अपनी आंखों से देखा होगा, लेकिन अपने दिलों से कबूल नहीं किया। ईमान का मफूकुल फितरत तोहफा हम जो कुछ देखते हैं उससे कहीं ज्यादा और यकीनी है। ईमान इतनी गहराई में यकीन की तरफ ले जाता है कि ये रूह को बदल देता है। लातदाद मुकद्दसीन ने जुल्म सितम सहे, लेकिन वो सच्चाई के साथ चिमटे रहे और इस तोहफे के लिए शहादत को गले लगाया। लेकिन अगर कोई महज जाहिरी निशानियों की वजह से यकीन रखता है, जैसा कि जलील की झील को 2 टुकड़े करना, तो ऐसा ईमान हमेशा धुंधला रहता है, जो इलाही वही में जुड़े होने की बजाय ज्यादातर जाहिरी सबूत पर मुनस्सर होता है। अब एक मुबालगा अमेज मंजरनामे पर गौर करें। फर्ज करें कि हम एक सड़क पर खड़े मुबल्लिग के पास से गुजरते हैं, जो खुद के बारे खुदा का बेटा होने का ऐलान करता है, और हम उससे कहें कि ये साबित करें। आदमी एक ही हुक्म से सड़क पर से गाड़ियों को उठाता, हवा में घुमाता है, फिर वो कहता है मेरी इबादत करो। क्या हम ऐसा करेंगे? क्या ऐसा तमाशा दिल की हकीकी तब्दीली लाएगा और हमें इलाही इबादत की तरफ ले जाएगा? अब एक हकीकी मंजरनामे का तसव्वुर करें। हम एक गिरजाघर में अकेले दुआ कर रहे हैं। हमारा दिल खुदा के लिए खुला है और हम उसके लिए अपनी गहरी मोहब्बत का इजहार करते हैं। अचानक रूह कुदुस हमारी रूहों में दाखिल होता है, हमें बाप की मर्जी पूरा करने के लिए कायल करता है, हमारे जहनों को रोशन करता और हमारे अज़म को मजबूत करता है। तो हम हिम्मत और अमन के साथ दुआ से उठते हैं। अगरचे पहला मंजरनामा गैर यकीनी है
اور غیر حقیقی ہے، لیکن یہ ایک مفید تضاد کے طور پر کام کرتا ہے۔ اس کا ثبوت ظاہری اور سنسنی خیز ہے۔ اگرچہ یہ غیر معمولی ہے، لیکن بہت سے لوگوں کو شیطانی فریب یا وہم کا شبہ ہو سکتا ہے۔ اس میں دل کو حقیقی تبدیلی کی طرف لے جانے کا امکان نہیں ہے، بلکہ یہ تجسس کو جنم دے گا، عزم کو نہیں۔ نشانیوں کی بھوک کو بڑھائے گا، ایمان کو نہیں۔ دوسرے میں ثبوت مکمل طور پر باطنی ہے، جو بلا شبہ زیادہ ہے۔ جب خدا روح کی گہرائیوں میں بات کرتا ہے اور روح مثبت جواب دیتی ہے تو زندگی واقعہ ہی بدل جاتی ہے۔ وہ ملاقات الہی امن، طاقت اور محبت کا ایک چشمہ بن جاتی ہے، جو کسی بھی بیرونی نشان سے کہیں زیادہ دل کو مطمئن کرتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے فقیوں اور فریسیوں کو وہ نشان پیش کرنے سے انکار کر دیا جس کا انہوں نے مطالبہ کیا تھا، کیونکہ وہ ان سے پیار کرتا تھا اور ان کے سخت دلوں کو بھی ایمان کی طرف کھینچنے کی کوشش کرتا تھا۔ معجزہ سے انکار کرنے اور اس کی بجائے پردہ دار زبان میں بات کرنے سے کہ یونس نبی کے نشان کے سوا کوئی اور نشان اسے نہ دیا جائے گا، وہ اپنی موت اور جی اٹھنے کا ذکر کرتے ہوئے ان کے دلوں کو متحرک کرتا ہے اور ایمان کے ساتھ جواب دینے کے لیے انہیں اپنی زندگی کے راز پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ شاید ان مذہبی رہنماؤں میں سے کچھ نے آخرکار اپنے دل ایمان کے لیے کھول لیے ہوں، لیکن زیادہ تر نے ایسا نہیں کیا۔ آج ہم اپنے دلوں پر غور کریں۔ ہم خدا کو کیوں مانتے ہیں؟ ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا خداوند اور نجات دہندہ کیوں مانتے ہیں؟ کیا واقعہ ہی ایمان نے ہمیں پکڑ لیا ہے؟ کیا ہم نے خدا کو اندر سے بولتے سنا اور اسے مثبت جواب دیا ہے؟ اگر ایسا ہے تو جان لیں کہ ایمان کی تبدیلی کی طاقت اپنا کام کر رہی ہے۔ اس تحفے کے لیے دعا کریں کہ یہ ہر روز گہری جڑیں پکڑے اور مضبوط تر ہوتا جائے، تاکہ فقیوں اور فریسیوں کے برعکس ایمان کا تحفہ ہی آسمان سے واحد نشان ہو جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے معجزاتی خداوند، اگرچہ آپ نے ایمان لانے والوں کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے بہت سے نشانات اور عجائبات دکھائے، لیکن آپ نے ایسے نشانات کو ان لوگوں سے روک دیا جنہوں نے ایمان کے تحفے کو ٹھکرا دیا۔ ہمارے ایمان کو ظاہری نشانات سے نہیں، بلکہ ہماری روحوں کی گہرائیوں میں ہم سے بات کرنے سے مضبوط کریں۔ آپ کا فضل ہم میں جڑ پکڑے، ہمیں تبدیل کرے اور آپ پر ایمان میں قائم رکھے۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے۔ آمین۔